बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। हमारी खबर दुरुस्त हुई है जी, लंदन से पैगाम आ गया। मरियम नवाज से उनकी जिम्मेदारियां वापस ले ली गई हैं। वो मरियम नवाज जिनको क्राउड पुलर कहा जाता था, तो शदीद किस्म की मायूसी हुई है। इसकी तफसील बतानी है और वो जिम्मेदारियां अब किसको मिल गई हैं, उसकी कुछ डिटेल मैंने आपको आगाह करना है और बताना है कि मरियम नवाज अब इसमें एक किरदार का तो करेंगी, लेकिन वो जिस तरह सोलो फ्लाइट लेने की कोशिश की, जो शिकायत मिली उनकी कि मरियम भी सारे फैसले अपने तय ले रही हैं, जिसकी बिना पर शादरा की जलसी हुई है, उसकी कुछ मज़ीद खबरें सामने आई हैं। बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है। और वो जो भरम थे ना, वो ताया के आगे और चचा के आगे, सॉरी वालिद के आगे और चचा के आगे, वो दोनों टूटते हुए नजर आए जी। इसके अलावा हमज़ा शहबाज साहब की एंट्री है, उससे मुतल्लिक कुछ बताना है। इमरान खान साहब ने जेल से सदर आरिफ अलवी को पैगाम भेजा है। वो पैगाम क्या है, उसकी कुछ तफसील है। और साइफर केस में आज जिस तरह इमरान खान साहब के वकला ने प्ले किया है, उसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले जी, हमारी खबर सच साबित हुई। सुबह को आपने वीलॉग देखा तो मुझे कल की इतलात थी कि शादरा की जलसी का ना नवाज शरीफ साहब ने रिपोर्ट ली थी, रिपोर्ट मांगी थी और उसका नोटिस लिया था कि एक तो गली में जलसा किया, लोग नहीं आ सके और कुर्सियाँ इतनी थोड़ी थी और जिस तरीके से जग घसाई हुई, अपने लोगों ने भी रिपोर्ट दे दी, फिर मेन स्ट्रीम मीडिया पे जैसे, फिर सोशल मीडिया पे जो कोहराम मचा रहा, तो भाई पहली ही एंट्री इतनी पथेटिक हो गई तो उसको क्या करते। तो उन्हें बताया गया कि जी मियां नवाज शरीफ साहब को अपनी इस रिपोर्ट में कि ये सारी सिचुएशन की ज़िम्मेदार मरियम नवाज साहब हैं, वो अपनी मनमानी करती हैं, मशवरे किसी के नहीं लेती और सारा मलबा मरियम नवाज साहब पे डाला गया। और मरियम नवाज साहब से अब टास्किंग वापस ले ली है नवाज शरीफ साहब ने। ठीक है जी, विद इन पार्टी में आपको बता रहा हूँ। और अब ये जिम्मेदारी दे दी गई है हमज़ा शहबाज को। और हमज़ा शहबाज को नवाज शरीफ साहब ने कॉल किया और उन्होंने कहा कि तुम्हारा लाहौर में तंजीम साजी के अंदर बड़ा किरदार है और तुम बहुत ज़्यादा एक्टिव हो, मुझे तुम्हारी मौजूदगी चाहिए और उस तरीके से चाहिए जिस तरह की होनी चाहिए। और बहरहाल मरियम नवाज साहबा का जो क्राउड पुलर वाला इमेज था ना, वो बहुत तरीके से मस्ख हुआ है। और शादरा जलसी की जो खिफ़त थी, मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा उसको मिटाना बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए जो नेक्स्ट जो पावर शो है ना, वो ज़रा अच्छा होना चाहिए। तो मतलब तायाबू ने हुक्म दे दिया और लाहौरियों को बाहर निकाले, हमज़ा शहबाज साहब को। तो इसलिए, और वो मोटरसाइकिल वाली बातें कैसे बाहर निकली हैं। और मुस्लिम लीग नून के जो सदर हैं लाहौर के, सैफुल मलूक खोकर साहब, उनकी भी तबीयत काफ़ी फ्रेश हुई है। वो भी मरियम नवाज साहबा के उसमें थे ना, उनकी सिफारिश पे थे। उनका कोई तंजीम साजी के अंदर तो कोई ऐसा कोई मामला था नहीं। तो बहरहाल वो भी था। और अब मरियम हमज़ा शहबाज साहब एक्टिव हुए हैं और बहुत मुतहरिक हुए हैं। अपनी टीमों के इजलास आज उन्होंने बुला लिए हैं और शहबाज शरीफ साहब आज दोबारा मुतहरिक हुए। ज़रा बेटे और बाप की रिस्पेक्ट तो लगी हुई है ना कहीं कुछ ना कुछ तो इम्तिहान में शामिल बैठ के बताना है ना कि हमने क्या किया था। बेशक ब्लैंक दे दें पेपर, मगर पता तो चले। इंतखाब में अटेंडेंस तो होनी ज़रूरी है ना। तो शहबाज शरीफ साहब भी आज मुतहरिक हुए हैं जी। वो दोबारा उन्होंने अपनी शुरू कर दिया राब्ता मुहिम। और मतलब मरियम नवाज़ क्राउड पुलर नहीं रही और शहबाज शरीफ आज अपने हलके में निकलेंगे, मुलाकातें करेंगे, राब्ता मुहिम शुरू करेंगे, वो रिहर्सल की जाएगी। मतलब मरियम नवाज़ साहबा का बरहम पार्टी में टूटा है। ठीक है जी, ये मैं आपको बताता, तभी हमज़ा को वो तमाम टास्क दे दिए जो जिसके लिए मरियम नवाज़। और वैसे भी एक बात बताऊँ, मरियम नवाज़ पार्टी की तंजीम साथी, उनका कहीं कोई ऐसा रोल नहीं है जो डेप्थ हमज़ा शहबाज बना चुके हैं ना, ये हकीकत है। हमज़ा शहबाज जब पार्टी की मुहिम चलाते थे किसी भी ज़िमनी इंतखाब की, तो पता चलता था। तो मरियम नवाज़ साहबा का वो वाला मामला नहीं जो हमज़ा शहबाज का है। मैन टू मैन टॉक और वो सब चीज़ें बड़ी मैटर करती हैं, सिर्फ बातें करने से थोड़ी होता था सब कुछ। तो बहरहाल ये था। उधर अलीमा खान साहब, इमरान खान साहब की बहनें इमरान खान साहब से मिली हैं और उनसे मुलाकात के बाद इमरान खान साहब ने बहुत अहम बातें की हैं। वो कहती हैं जो डील की बातें चल रही हैं ना, ये सब की सब बकवास हैं। सवाल ही पैदा नहीं होता कि किसी किस्म की कोई डील हो। ठीक है, इमरान खान का हौसला ज़रूर बुलंद है और दूर दूर तक डील का किसी किस्म का कोई इम्कान नहीं है। उनका कमरा छोटा है लेकिन मोराल उनका बहुत ज़्यादा बुलंद है। और ये भी बताया जाए कि कल जब मुलाकात हुई थी ना बहनों की, तो बहनें बहुत रोई थीं अपने भाई को देख के कि भाई मेरा बहुत कमज़ोर हो गया ये हुआ। तो इमरान खान साहब ने उनको हौसला दिया था। उन्होंने कहा था आप हौसले से रहें, ये बस जंग ख़त्म होने वाली है और बहुत जल्द फ़तह नसीब होगी। और इमरान खान साहब ने उनका भी मोराल बुलंद किया और उन्होंने कहा ये जंग है,
اور یہ حوصلے سے جنگ ہی لڑی جانی ہے، ایسے نہیں ہونا۔ تو وہ کہتی ہیں نیما خان صاحبہ کہ عمران خان صدر مملکت سے بہت مایوس ہیں۔ یہ عمران خان صاحب نے پہلے عمران خان صاحب نے اپنے وکلا کے ذریعے پیغام بھجوایا تھا، اب وہ پیغام بھجوا رہے ہیں اپنی بہن کے ہاتھوں۔ وہ کہتی ہے عمران خان صدر مملکت عارف الوی سے بہت مایوس ہیں، صدر کا آئینی کردار تھا جو وہ نبھا نہیں سکے، وہ 90 روز میں الیکشن کروا سکتے تھے اگر وہ ذمہ داری پوری کرتے۔ تو شدید مایوسی کا اظہار کیا جی، اور عمران خان صاحب نے اپنی بہن کے ذریعے صدر مملکت کو یہ پیغام بھیجا۔ دیکھیں صدر کیا کرتے ہیں، لیکن میرے حساب سے تو پانی سر سے گزر چکا ہوا ہے، وہ وقت گزر چکا ہے جس وقت ان کو اس طریقے سے ایکٹ کرنا چاہیے تھا، واضح تاریخ دے دینی چاہیے تھی، لیکن کچھ ملاقاتیں تھرڈ فلور پہ ہو چکی بھی تھی، تو ذرا کچھ سرٹن پریشر بھی ہوتا ہے جب ودن سسٹم ہو، لیکن آپ یہ زیادہ بہتر فیصلہ کرنے والے ہیں، مجھے کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے گا۔ تو میں نے آپ کو سب انفارمیشن، خبر اور تجزیہ اپنا تو میں نے دے دیا۔ سائفر کیس کی سماعت میں نہ عمران خان صاحب کے وکلا دے پلیڈ ویل ٹوڈے، اور آج ٹرائل ہونا تھا، آج چارج شیٹ دینی تھی، کوئی چلان پہلے جمع کروا چکے تھے، تو عمران خان صاحب کے وکلا نے سماعت روکنے کی درخواست کی تھی، اور انہوں نے کہا سماعت نہیں ہونی چاہیے ان کیمرہ، اور عمران خان صاحب کے وکلا نے جیل ٹرائل اور ان کیمرہ سماعت کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک درخواست دی ہوئی ہے، اس پر فیصلہ محفوظ ہے۔ اسی پہ پلی لی انہوں نے جج ابو الحسنان ذوالکرنین صاحب کے سامنے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ابھی تک یہ ان کیمرہ اجلاس پہ، ہم نے کہا کہ ان کیمرہ اجلاس کیوں ہے، تو اس پہ ہم نے کیا، تو انہوں نے فیصلہ محفوظ کیا، اس فیصلے کا انتظار کرے تاکہ صاف اور شفاف ٹرائل ہو سکے۔ اور مزے کی بات یہ کہ عمران خان صاحب کے وکیل جو ہیں سلمان صفدر، انہوں نے باہر آ کے بولا، انہوں نے کہ ابھی تک ہمیں چلان کی کاپیاں نہیں دی گئی، تو ٹرائل کا آغاز کیسے ہونا؟ تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کا انتظار ہے، ان کیمرہ سماعت نہیں ہو سکتی، کیونکہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کا جو قانون ہے یہ 100 سالہ پرانا قانون ہے۔ تو یہاں تو انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے کہ بھائی وہ بھی شروع ہو جائے نا، دلاور نہیں دلیر ہیں، تو جج دلاور کی طرح یہی نہ کام شروع ہو جائے کہ کیس بن کے آ رہا ہے، ادھر فیصلہ پہلے دے دیا جائے، جو منصوبہ ہے بیسکلی، تو وہ یہ چیز ہے۔ ادھر 9 مئی میں جناح اس حملے میں ATC عدالت کے اندر آج پولیس نے 3 افراد کی گرفتاری مانگی ہے جی، اینٹی ٹیررسٹ کورٹ سے لاہور کے اندر، اس میں اسد عمر صاحب، ان کی، عمران خان کی دونوں بہنیں علیمہ خان اور عظمیٰ خان، ان کی گرفتاری مانگ لی ہے، اور تینوں سے متعلق انہوں نے کہا یہ تفتیش میں قصوروار پائی گئی ہیں۔ ابھی وقفہ تھا جس وقت میں آپ سے بات کر رہا تھا، اور ابھی عدالت نے کوئی فیصلہ نہیں دیا۔ علیمہ خان کہتے ہیں پولیس کے وہ موقع پر موجود تھیں، اور مقلا نے مخالفت کی ہے۔ اب دیکھیں ATC کی عدالت اجازت دیتی ہے یا نہیں دیتی ہے، تو ڈیفینیٹلی پھر ان تینوں کو ضمانت لینی پڑے گی۔ تو یہ اس وقت پوزیشن چل رہی ہے، اور لندن سے یہ بڑے احکامات آئے جس میں مریم نواز صاحبہ سائڈ پر ہیں، دوسرا حمزہ شہباز کی انٹری ہوئی ہے، دیکھتے ہیں وہ کون سا چاند چڑھا دیتے ہیں، لیکن میں یہ اتنا پتہ ہے کہ حمزہ شہباز ود ان ورکرز بہت زیادہ مقبول ہیں ایز کمپیئر ٹو مریم نواز صاحبہ کے۔ بیریئرز ہیں نا ان سے ملاقاتوں کے، تو ایسے ہی نواز شریف صاحب تک جو رپورٹ پہنچی، ایسے ہی نواز شریف صاحب ایکٹیو نہیں ہوئے، اور یہ بڑا میٹر کرے گا، یہ چیزیں بڑا میٹر کریں گی۔ اور رہی بات عمران خان صاحب کی بہنوں کو گرفتار کرنے والی بات، وہ بھی اتنا آسان اور اتنا ممکن نہیں ہوگا، اس کے لیے بالکل اسی طرح آؤٹ آف دی وے جانا پڑے گا جس طرح زمان پارک کے اندر گئے تھے، اس کے علاوہ تو یہ ایسا ہے نہیں، کیونکہ اسد عمر تو تھے ہی نہیں لاہور میں اس وقت، لیکن پھر بھی اس کے ساتھ، اور وکیل نے کہا ہے کہ چلان میں کہیں بتا دیں کہ یہ نامزد ہیں، تو پولیس کہتی ہے کہ ہم ایسا کرتے ہیں کہ 161 کے بیان میں آپ کو بتائیں گے کہ کس نے 161 کا بیان دیا ہے، تو یہ اس وقت کھینچاطانی اس وقت چل رہی ہے۔ لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا ہے، اور کچھ مزید اپڈیٹس آئیں گے تو میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔